अस्सलाम वालेकुम जी, दोपहर बखैर, लंदन से गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जहाँ भी रहें अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में शाद और आबाद रखे। तो आखिरकार जी वो तवील रात, वो तारीक रात जो जारी थी, यानी वो नाम ही नहीं ले रही थी गुजरने का, आखिरकार अब गुजर रही है। और वो उफक पे वो रोशनी के जो है ना वो किरणें अब देखिए आप नमूदार हो रही हैं। आज एक बहुत तारीखी दिन था। आज आप यूं समझिए कि एक तो पाकिस्तान का पॉलिटिकल जो फ्यूचर है, प्रेजेंट एंड फ्यूचर, वो आज खुल के सामने आया है। नेशनल असेंबली में बिलावल भुट्टो, उसने जो की है ये टट्टुओं के साथ, जो इस्लामाबाद में बैठे शराह दस्तूर पर टट्टू, उन टट्टुओं को पूरा दुख रोया उसने अदल की और इंसाफ की तारीख। कुछ इस पर बात करते हैं। मरियम नवाज ने हैरत अंगेज एक आज खिताब किया। तकरीर तो उनकी खैर हमेशा ही बहुत एक दिलेर आवाज है उनकी, जाहिर है, लेकिन जितना बड़ा क्राउड था, इस पर बात करते हैं कि ये रमज़ान में यानी, और जो रोज़ा होता है वो यानी असर से मगरिब का जो वक्त होता है ये सख्त होता है रोज़ेदार के लिए। तो ये तो जलसा था, जोर से खड़े होंगे, सारे क्राउड कमाल हो गए। बात करते हैं इस पर। और जहाँ पे ये हुआ साहब, वहीं पे एक और कमाल ये हुआ कि आज जस्टिस काजी फायज़ ईसा, जो कि अब फ्यूचर चीफ जस्टिस हैं पाकिस्तान के इंशाल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट के, वो देखे ना शख्सियत जो है अभी वो फॉर्मली आई नहीं है, लेकिन उसकी जो खुशबू है उसके फैसलों में आज उसका यूँ समझें कि ज़हूर हो गया है। आज उन्होंने एक आज खुद नोटिस, जो एक बिल्कुल एक डिफरेंट केस था कि हाफिज़ कुरान को 20 नंबर ज़्यादा जो इजाफी दिए जाते हैं, इस मैटर पे कोई आज खुद नोटिस, उस पर 3 रुकनी बेंच में 2 की अक्सरियत ने सरबराही चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट काजी फायज़ ईसा, जनाब जस्टिस फायज़ ईसा कर रहे थे उस बेंच की। और उन्होंने जो रिमार्क्स दिए हैं उसमें वो कमाल के हैं। और जो असल काम किया, एक तो ये कि उन्होंने आइंदा अज खुद नोटिस के मामले पर रोक दिया है। मौजूदा ये आउट गोइंग चीफ जस्टिस जो है ना, उमर अता बंदयाल, आउट गोइंग मैन, ही इज हिस्ट्री नाउ, उसके हाथ पैर बांध दिए हैं। खैर, लेट्स बिगिन विद दी मरियम नवाज पार्लियामेंट में जो स्पीचेस हुई हैं। देखिए, बात यह है कि बिलावल भुट्टो ने बिल्कुल ठीक कहा, और इस वजह से भी इस बात को जहन में रखिए कि अदलिया का जो किरदार रहा है हमारी तारीख में, वो किसी को भी नहीं भूला, सबको ज़बानी याद है। एक तो वो बिलावल भुट्टो ने जूते मारे। अब या तो आपका वो हो ना, कंडक्ट इस तरह का हो, आपका माजी है, आपकी बुनियादें इतनी सॉलिड है, अदल का निज़ाम बहुत अच्छा चल रहा है, कचहरियों में बड़ा अच्छा इंसाफ मिल रहा है, वकीलों ने नाजायज कब्जे नहीं किए हुए, जजेस जो हैं बड़े फरिश्ते हैं, मतलब लोग खुश हैं अदालती निज़ाम से, फिर तो आप चलें पंगे लें इस तरह के। हाथ पैर कटे हुए हैं, टटू मतलब बेसिकली आपकी हैसियत है जिससे आप, तो फिर ये इन हरकतों का फायदा ही फिर ये जूते पड़ते हैं जो आज नेशनल असेंबली में बिलावल भुट्टो, जो अब यूं कहिए सिंध और पीपल्स पार्टी की फ्यूचर और प्रेजेंट की लीडरशिप है, दबा के जूते मारे उसने, अच्छा किया। आगे आइए, मरियम नवाज ने वो जलसा जी, मैं आपसे गुजारिश करूं कि जैसे मैंने पहले अर्ज किया था कि दिन की रोशनी में, अंधेरा नहीं था, दिन की रोशनी में, आप यूं कहिए कि रोजे के वक्त, सख्ती का वक्त है रोजेदार के लिए, उस वक्त इस मौसम में ये क्राउड जमा है, और कोई डांस पार्टी नहीं है वहां, कोई वहां इसलिए नहीं जा रहा कि उसको कोई डेट वगैरह, डेटिंग या कोई शादी के लिए कुछ चाहिए, कोई रंगबाजी नहीं, कोई ठरकबाजी नहीं है, संजीदा गुफ्तगू है। और चैलेंज करना है उन लोगों को जो कि ये इमरान खान और ये फैज और ये 2011 का बूटा, ये हैंगओवर जो चाहे बाकियात को चैलेंज करना है, मौजू ये होगा, जानते थे लोग यही होगा। और आप क्राउड देखिए, जिसके लिए जाहिर है कि शाबाश के दोस्त एक मलिक अहमद अली भी हैं, मरियम नवाज ने उनको बिल्कुल ठीक शाबाश दी। और उसके बाद फिर जो उन्होंने स्पीच की है, मैं आपसे गुजारिश करूं कि अब भी अगर कोई इमरान खान को लीडर मानता है, दलेर मानता है, तो हौसला है भाई उसका। मैं उसके लिए दुआ करता हूं कि उसको अपनी आंखें जो रखता तो है लेकिन देखता नहीं है, यानी वो एक खातून हो के वो हजूम के सामने आके खड़ी हुई है बगैर किसी हिफाजती शील्ड के, और फिर उसने ये कहा है कि मैं शील्ड के पीछे नहीं खड़ी होंगी, मैं खड़ी हूं सामने, और उसके बाद उसने सारी की सारी तकरीर की है। गो के हमारे एनवायरनमेंट में मैं गुजारिश ये करूंगा कि ये को अच्छा नहीं किया उन्होंने। जो बात फेयर है वो फेयर होनी चाहिए। ये ठीक है कि बहुत दिलेरी का उन्होंने मुजाहरा किया, लेकिन इस एनवायरनमेंट में जहां इमरान खान जैसे फाशिस्ट टोले से यानी पाला पड़ा हुआ है, जो बिल्कुल मरने मारने पे उतरे हुए हैं,
اور مرنے پہ عمران نہیں اترا ہوا. عمران تو صرف مارنا جانتا ہے, مرنے سے تو ڈرے گا, بھاگے گا, لیکن باقی اس کے لوگ وحشی ہیں. تو یہ کرمنل لوگ ہیں. یہ ان لوگوں نے اسلام آباد پر اٹیک کیا ہے, ان لوگوں نے پولیس پر بم دھماکے کیے ہیں, ان لوگوں نے سرکاری امراض کو جلایا ہے, ان کے ساتھ ٹرینڈ کرمنل ہیں. تو یہ میں آپ سے خاص طور پہ گزارش کروں گا, ریکارڈ کا حصہ اس کو بنانا چاہیے کہ مریم نواز کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. ایک تو حفاظتی شیلڈ سے بالکل سامنے نہیں آنا چاہیے تھا کراؤڈ کے سامنے, اور اس کے بعد پھر یہ بھی نہیں کہنا چاہیے تھا, اگر آ گئی تھی تو کہنا نہیں چاہیے تھا, کیونکہ اس سے پھر آپ آئیڈیاز دے رہے ہوتے ہیں دوسروں کو. سو میں اپیل کروں گا کہ پلیز اس طرح کی جو ہے وہ نہ کریں تو اچھا ہے. بہرحال دلیری میں تو کوئی شک ہے نہیں, ان کی مطلب مریم نواز کی بہادری میں تو کسی کو کوئی شک نہیں ہے. تو اب مزید ثابت کر کے اپنے آپ کو رسک میں میرا خیال ڈالنا کوئی زیادہ اچھی بات نہیں تھی, کیونکہ مقابلہ کرمنلز کے ساتھ ہے. وہ کسی حد بھی تک بھی جا سکتے ہیں. جو لوگ اپنے ملک کو دیوالیہ کروا سکتے ہیں, جو لوگ اپنے ایٹم بم کے بارے میں, اور یہ مقبول جان اور فواد چودھری کے بیانات دیکھ لیں, وہاں تک جا سکتے ہیں. جو لوگ اپنے کارکنوں پر حملے کروا سکتے ہیں, جو لوگ یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. چلے لیٹس موو فارورڈ. لیکن پوائنٹ جو ہے وہ رجسٹرڈ ہو گیا ہسٹری میں, آج کے دن رجسٹرڈ ہو گیا کہ دلیری کیا ہوتی ہے, بہادری کیا ہوتی ہے, کہ ایک خاتون وہ بغیر کسی حفاظتی شیلڈ کے آ رہی ہے اور اس کا مذاق اڑا رہی ہے, اور اس خطرناک انوائرمنٹ میں بھی وہ ڈرنے سے انکار کر دیتی ہے, کراؤڈ کے سامنے کھڑی ہے. اور اس کے بعد جو پھر اس نے جوتے مارے ہیں, مطلب وہ ہو کمال کر دیا. اب اس نے یہ ٹٹوؤں کے نام لے کے اس نے جوتے مارے ہیں, اور اس نے مطلب اوقات دکھا دی ہے شیشہ. اچھا, اس کا مطلب پارلیمنٹ میں بلاول بھٹو ذلیل کر رہا ہے, اور باہر عوام میں کھڑے ہو کے مریم نواز جوتے مار رہی ہے. اب بتائیے کہ یہ عشق عمران سے ان کو کیا ملا؟ یعنی اب جانے سے پہلے یہ بندیال صاحب جو بےعزتی اپنی کروا کے جا رہے ہیں, اور ان کے یہ ساتھی جٹ ٹٹو, آپ کو یعنی آپ یقین کریں کہ ایسی بےعزتی اور توہین ان کی ہوئی ہے جس کی انتہا کوئی نہیں. اور پھر جسٹس فائز عیسیٰ کا جو آج کا فیصلہ ہے, میں آپ سے گزارش کروں, اس بندے نے جو اس طرح وہ شفق پہ روشنی پھونکتی ہے نا, نور کی کرن آتی ہے, اس نے بتایا ہے کہ دیکھو یہ ہوتا ہے جج کا مقام, اور یہ ہوتے ہیں فیصلے. مطلب اس میں پابندی تو خیر ایک لگائی نا, وہ علیحدہ چیف جسٹس کی, جو پیمراک پر ریمارکس دیے ہیں, مطلب کمال کر دیا. انہوں نے کہا کہ یہ لکھا ہے جو آرڈر, اس میں انہوں نے کہا کہ پیمراک چیئرمین جو ہے وہ مطلب اس کو بھی لتاڑا ہے, اور یہ کہا ہے کہ ججز پر, یہ عدلیہ پر جو پابندی لگی ہوئی ہے میڈیا پہ, کیوں؟ کنسٹرکٹیو جو کرٹیسزم ہوتا ہے, یہ عدلیہ کی گروتھ کے لیے, ججز کے لیے, لرننگ کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے. کیا خوبصورت انہوں نے اس کو, مطلب دیکھیے آپ کہ اب یہ اچھی باتیں آپ کے سامنے انفولڈ ہونا شروع ہوئی ہیں. سو ادھر سے جو ساتھ ہی اپنا جو پارلیمنٹ میں بل منظور ہوا, دیکھیے وہ کیا خوبصورت خبر آئی ہے. محسن داوڑ کو بھی سلام ہے, انہوں نے یہ ایڈیشن کیا تھا, وہ ترمیم جب منظور ہوئی ہے. اب وہ جو از خود نوٹس جو سابقہ کالے دوروں میں لیے گئے ہیں, خود ثاقب نثار نے, افتخار چودھری وغیرہ نے, از خود نوٹس کے اوپر انہوں نے جن جن لوگوں کو نقصان پہنچائے ہیں, کسی کو ڈسکوالیفائی کیا, کسی کی جائیداد کسی کے حوالے کر دی, یہ تو پیسے پکڑنے والے لوگ تھے. اب اس یعنی آج کے بعد یہ ممکن ہو گیا ہے کہ یعنی اگلے 1 مہینے تک ان جو از خود نوٹس کے نتیجے میں لیے ہوئے ڈیسیجنز ہیں ان کے خلاف اپیل دائر ہو سکتی ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ اب نواز شریف جو ہیں ان کا راستہ کھل گیا لیگل. اچھا, جہانگیر ترین کا راستہ کھل گیا لیگل. اچھا, یوسف رضا گیلانی کا راستہ کھل گیا. یہ سب ان تینوں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہیں, وہ انڈو ہوں گی. اس کے بعد یہ تو وہ ہے نا جن کو ہم جانتے ہیں, باقی جو بے شمار لوگ ہیں جن کو یہ اس نے ثاقب نثار نے ذلیل کیا, اور باقی اس کے ساتھیوں نے ذلیل کیا, اب ان سب کو ریلیف ملنے کا یہ ان کے لیے ایک ونڈو آف اپرچونٹی کھل گئی ہے. یہ اب ہم نارمل ہونے کی طرف واپس جا رہے ہیں, اب ہم تہذیب کی طرف واپس جا رہے ہیں. اور میں آپ سے گزارش کروں کہ اب ظاہر ہے کہ آج کا یہ جلسہ دیکھنے کے بعد مریم نواز نے جو کیا ہے, ابھی تو نواز شریف لندن میں ہے بھائی, ابھی تو وہ یہاں بیٹھا, ابھی تو اس کو جبری جلا وطنی کر کے جن لوگوں نے سوچا تھا کہ لوگ اسے بھول جائیں گے, کب پتہ نہیں کس دنیا میں رہتے ہیں, ان کو ابھی سے بھول گئے ہیں. نواز شریف کو تو کوئی نہیں بھولا, ابھی نواز شریف نے واپس جانا ہے, تو وہ پھر آپ دیکھیں گے جو مومنٹم وہاں بنے گا. آج کے بعد تو آنکھیں کھل جانی چاہیے نا. تو یہ جب انشاءاللہ تعالیٰ باپ بیٹی جب نکلیں گے نواز شریف اور مریم نواز کمپین پہ, ان کے سامنے اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, کھڑا کس نے ہونا ہے؟ یہ تو رنگ باز باگڑ بلے پی ٹی آئی, ان کی کیا حیثیت اوقات ہے؟ یہ ان کے پیچھے یہ لوگ تھے, یہ بندیال, یہ ٹٹو, یہ لاہور ہائی کورٹ کے ٹٹو, سلیکٹڈ ٹٹو, یہ جو لینڈ گریبرز, مافیا, کرمنلز, مطلب لوگوں کو اغوا کر کے ان سے پیسہ لینے والے, یار یہ لوگ کرمنل ہیں, یہ بنچ آف کرمنل, یہ ہے جن کا عمران خان چہرہ تھا. اب آگے ہیں یہ سب کچھ جو آپ نے دیکھا ہے, یہ
खूबसूरत होती हुई खबरें, खूबसूरत होता हुआ सोसाइटी और नॉर्मलिस्ट की तरफ जा रहे हैं। द क्रेडिट गोज टू वन मैन एंड वन मैन ओनली, जिसका कोई जिक्र कहीं नहीं हो रहा है और वो स्माइल कर रहा है, और हम सब उसके हमें उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए। वो आदमी है जनरल आसिम मुनीर। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हैं जनरल आसिम मुनीर, अगर इनका ये डिसीजन ना होता, इनका और इनके साथियों का, आईएसआई चीफ हों या जो सीनियर अस्करी क़यादत है, जनरल साहिर शमशाद हों जो सीनियर अस्करी क़यादत है, लेकिन ज़ाहिर है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, ए पॉलिटिकल होने का जो इनका फैसला था, मैंने आपसे कई दफ़ा गुजारिश की ना कि हम 6 साल कहाँ बाजवा के काले दौर और कहाँ ये अभी चौथा महीना चल रहा है, लेकिन आप खुशबू देखें आने कैसी शुरू हुई है। वहाँ सुप्रीम कोर्ट पे जो जबर के और वो जो एक नहूसत के साए थे, अब वो छुट रहे हैं, आज़ादी निकल रही है, रोशनी निकल रही है, नूर की किरणें निकल रही हैं। ठीक है, हाथ बांधे जा रहे हैं नाइंसाफी के, जुल्म के, जबर के हाथ बांधे जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में। जिन लोगों के साथ बेगुनाहों को सजाएं देकर सिर्फ सियासत के लिए, हिसाब बराबर करने के लिए बाहर बैठाया हुआ था, उनको वापसी के रास्ते बाइज्जत खुल गए, ये मुमकिन हो गया। और उसके बाद पैमरा चेयरमैन की बेइज्जती जो आज कमाल की हुई है, और उसके बाद ये नाजायज़ पाबंदियां, ये उठने की हमें अब एक नवीद नज़र आ गई, सामने नज़र आ गई। और हमें प्रेजेंट एंड फ्यूचर की यूथ की एक लीडरशिप वाइब्रेंट अपनी पूरी ताकत से बोलती हुई नजर आई है। ये हमारा मुस्तकबिल है, और द क्रेडिट गोज टू जनरल आसिम मुनीर जिसने ये मुमकिन कर दिया। अगर ये खुदा ना खास्ता बाजवा की एक्सटेंशन हो जाती, खुदा ना खास्ता नवाज शरीफ उस वक्त स्टैंड ना लेता और बाजवा अपनी एक्सटेंशन करवा लेता, या कोई और एडवेंचर को इस तरह का पागल आ जाता, तो आप अंदाजा नहीं लगा सकते हम कहाँ पे खड़े होते, यानी अल्लाह माफ करे। सो एक्शंस स्पीक लाउडर देन वर्ड्स, यानी जनरल आसिम मुनीर जो है वो किस एक फुनकारते हुए हासदों के दरमियान से निकल के वो बंदा आया, उसने चार्ज लिया। एक्शंस स्पीक लाउडर देन वर्ड्स, कोई वो पब्लिक रिलेशन नहीं हो रही, कोई वो किसी से राब्ते नहीं हो रहे, खामोशी है, टोटल काम बोल रहा है। काम क्या है? ए पॉलिटिकल लोगों को आज़ादी होनी चाहिए अपना काम का। ये हम बहुत नॉर्मल होने की तरफ जा रहे हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, और इसके लिए मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं जनरल आसिम मुनीर, क्योंकि बहुत एक्स्ट्रा, यानी इससे ज़्यादा टफ किसी को मिला ही नहीं है। फौज की सरबराही, जितनी मुश्किल हालात में इन्होंने फौज की सरबराही संभाली और प्रूव करके दिखा दिया। और अभी इंशाल्लाह भी तो कंट्रोल आ रहा है, अभी तो आप इंशाल्लाह देखेंगे ये नहूसतें जब जाएंगी और बेहतर लोग आएंगे। नादरा से आज भी निकले लोग, गंद निकाला है, तो इंशाल्लाह प्रोफेशनल जब फंक्शनिंग शुरू होगी। अच्छा, अब वीलॉग ख़त्म करने से पहले मैं ये बात आपको ज़रूर याद दिलाना चाहूँगा और कहना भी चाहूँगा कि आपके इल्म में पहले भी होगा कि हमज़ा यूसुफ हैं जी, पंजाब से, जो अब यहाँ का सूबा है, यूनाइटेड किंगडम एक मुल्क है, उसके 4 सूबे हैं। एक का नाम है इंग्लैंड, एक का नाम है वेल्स, एक का नाम है नॉर्दर्न आयरलैंड, एक का नाम है स्कॉटलैंड। तो स्कॉटलैंड जो सूबा है, वहाँ पे फर्स्ट मिनिस्टर वहाँ का, या वज़ीर आला समझ लीजिए, कहना ज़्यादा मुनासिब होगा, तो वहाँ का जो वज़ीर आला है वो मुंतखब हुआ है बराह रास्त वोट्स के साथ। हमज़ा यूसुफ जो ज़ाहिर है कि हमारे पाकिस्तान के इलाके के हैं, पंजाबी हैं, बहुत फ़ख्र की बात है हमारे लिए, सलूट है उनको। लंदन के जो मेयर हैं वो ज़ाहिर है सदीक खान, वो भी ज़ाहिर है पाकिस्तान पंजाब के हैं, और इलेक्टेड डायरेक्ट इलेक्शन से, यानी उनको लोगों ने डायरेक्ट इलेक्शन दिए, मतलब वो मुंतखब होकर आए हैं। और इन लोगों के दोनों के जो डायरेक्ट वोटर होता है लंदन का, मसलन मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे जो इस सेंचुरी का पहला मेयर था लंदन में, कैन लिविंगस्टन उसका नाम था, उसने कहा था कि लंदन में यानी कितनी ज़बानें बोली जाती हैं, सवाल ये था, तो उसने कहा कि नियरली 400 डिफरेंट लैंग्वेजेस आर स्पोकन इन लंदन। यहाँ जो लोग रहते हैं वो चाइनीज़, मलेशियन, इंडोनेशिया, जापानीज़, अरब लैंड, अफ्रीका, इंडियन, बंगालीज़, ज़ाहिर है अफ़गानीज़, कुर्द, टर्किश, यू नेम इट, यूरोप के लोग, दुनिया भर का ये लोग, कॉस्मोपॉलिटन सिटी है लंदन, यहाँ पे लोग रहते हैं। इन तमाम लोगों ने, जिनमें गोरे, जिनमें मतलब है ईसाई शामिल हैं, यहूदी शामिल हैं, हिंदू शामिल हैं, सिख शामिल हैं, बुद्ध शामिल हैं, एथियस्ट भी शामिल हैं, वगैरह वगैरह सारे शामिल हैं, कोई ट्रेडिशनल चाइनीज़ अफ्रीकन रिलीजन्स भी हैं। तो उन तमाम लोगों ने बराह रास्त वोट देकर सदीक खान को मुंतखब किया है लंदन का। और जो ऋषि सुनाक है, अगेन उसके पेरेंट्स भी गुजरांवाला के करीब से गए हुए हैं, लेकिन पार्टीशन से पहले ये इंडिया चले गए थे। वो भी आप देखिए कि हमारे खित्ते से आके वो यहाँ वज़ीर आज़म है, गो कि वो डायरेक्ट वज़ीर आज़म बराह रास्त नहीं हुए, वो पार्टी ने उनको ज़ाहिर है मुंतखब, मतलब है नॉमिनेट किया और वोट दिए, लोगों ने मतलब बराह रास्त वोट देकर अभी नहीं हुआ। अच्छा, अब ये जो तीनों लोग हैं, तीनों की अज़मत को सलाम, तीनों को ज़ाहिर है कि, लेकिन साथ ये ना भूलें कि इस मुल्क का, अब आपको मैं क्यों गुजारिश करता हूँ, सेकुलर होना चाहिए,
ریاست کو سیکولر ہونا چاہیے. ریاست کا کوئی مذہب نہیں ہوتا. زبردستی ریاست کو مذہب پہنایا جاتا ہے. یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ کسی کھمبے کو ریاست ایک کوئی جیتی جاگتی چیز نہیں ہے. اس کو سمجھیں. ریاست نام ہے حدود کا جس کے اندر کوئی قوم بستی ہے, اور وہ قوم جو خود ادارے بناتی ہے وہ ادارے بھی کوئی آسمانی نہیں ہوتے, جیسے مرضی ادارے بنا لے. تو بہرحال ریاست جب سیکولر ہوتی ہے اور وہاں ڈیموکریسی ہوتی ہے اور ایک میرٹ بیسڈ سسٹم ہوتا ہے, فیئر پلے ہوتا ہے, 100% فیئر پلے تو تھوڑی بہت تو معاملہ چلتا ہے, لیکن اوور آل ایک آپ کا یہ فیئر پلے ہوتا ہے, جوڈیشل سسٹم ٹھیک ہوتا ہے, تو پھر یہاں پہ ہمارے لوگ پاکستان, بھارت, بنگلہ دیش, یعنی ہمارے سب کانٹیننٹ کے لوگ, آپ دیکھیے کہ یہاں پہ پھر وزیر اعظم بنتے ہیں, اسکاٹ لینڈ کے وزیر اعلیٰ بنتے ہیں, فرسٹ منسٹر بنتے ہیں مطلب, اور برطانیہ کے وزیر اعظم بنتے ہیں. جس دن سب کانٹیننٹ میں ہم لوگ اب سارک کی باتیں کرنی چاہیے, بڑی باتیں کرنی چاہیے, ہمیں اب آگے نکلنا ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ جب ہم بسم اللہ اپنے ملک سے کریں گے, پاکستان سے, جب یہ آ جائے گا, ہم جب یہ لانے میں کامیاب ہو جائیں گے, تو آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ ہمارے لوگوں میں کتنا ٹیلنٹ ہے. یہ ثبوت میں نے آپ کو 3 دیے صرف انگلینڈ کے. آپ بدنصیبی دیکھیں کہ ہمارے خطہ جو ہے وہ پاکستان ہے, بھارت ہے, یا وہ بنگلہ دیش ہے, یا ادھر سے آئیں تو افغانستان بھی ہے, کہ آپ یوں دیکھیے کہ یہاں ہمارے لوگوں کی جو بریلینس ہے, خاص طور پہ یہ پنجاب کا یہ جو بریلینس ہے, خیر اوور آل سارے سب کانٹیننٹ میں یہ جو بریلینس ہے, اس کا جو پروف ہے وہ کہاں ملتا ہے؟ امریکہ سے, کینیڈا سے, یورپ سے. یعنی ان لوگوں کی جو رسپیکٹ اور ان کی جو پروفیشنلزم ہے, وہ امریکن سٹمپ, یہاں جو ان کو عزت ملتی ہے امریکہ, یورپ میں, وہ وہاں جس دن ملنا شروع ہوگی, جب ملے گی, تو آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ انسانی ترقی اور خوشحالی کے کیسے راستے وہاں پہ پوشیدہ ہیں, جس پر ہم نے اپنی نفرت کی, جہالت کی, فرقہ بازی کی اور لالچ کی, یعنی اس کو بند کیا ہوا ہے. اتنا پوٹینشل ہے جس کی انتہا کوئی نہیں. ہمارا سب سے بڑا جو پاور ہے پاکستان کا, وہ ہیومن ریسورس ہے. یہی بھارت کا, یہ بنگلہ دیش کا, یہ افغانستان کا. اس کو چینلائز ہمیں کرنا ہے. آج جو ولاگ لمبا ہو گیا, سوری, بس میں اس پہ ختم کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی صبح آنے کو ہے. سب اچھی خبریں لگ رہی ہیں. انشاءاللہ پیس آئے گا. یہ پی ٹی آئی, یہ فساد, یہ عمران خان, یہ بلیک میلنگ, یہ جنون, یہ ختم ہوگا. ظالموں کو مطلب ہے کہ ان کے ساتھ عدل انصاف ہوگا. یہ جو جھوٹے پروپیگنڈے کرنے والے لوگ ہیں, اور یہ سارے یہ لٹیرے, یہ غاصب, یہ قانون کی اور آئین کی انشاءاللہ تعالیٰ بالادستی ہوگی. اور پھر ہم پھر اس کے بعد الیکشن ہو, ترقی کا سفر ہو, جمہوریت. یہ اس ملک میں دیکھا آپ نے, یہ جو میں نے آپ کو خوشحالیاں بتائی ہیں, جمہوریت. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان, اس کے تمام ہمسایوں, دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں, اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.